बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज हमारे पास बहुत सारी खबरें हैं। कोशिश करेंगे कि जो इंतहाई ज़रूरी और अहम खबरें हैं वो आपको पहले बता दें, क्योंकि हमारी कोशिश होती है कि एक ही वीडियो में आपको सब कुछ मिल जाए। अंदरूनी सियासत के बारे में, दाखिली सियासत के बारे में चंद इंतहाई अहम खबरें हैं और उसके बाद हम आपको बताएंगे पाक फ़ौज की ताकत में मज़ीद इजाफा हुआ है। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो आगाज़ करते हैं। जनरल बाजवा की मीटिंग्स हुई थी तमाम पार्टीज़ के वफूद के साथ, APC के इजलास से पहले भी, APC के इजलास के बाद भी अब हुई हैं। APC के इजलास से पहले जब मीटिंग हुई थी, APC पे किसी किस्म की रोकथाम नहीं लगाई गई थी। तो कहा जा रहा है, इतलात ये मिल रही हैं कि बिलावल भुट्टो ने और जरदारी ने जानबूझकर नवाज शरीफ से तकरीर करवाई, उसे तकरीर करने का मौका दिया और वो तकरीर ऐसी थी जिससे अब नवाज शरीफ की सियासत का मुकम्मल तौर पर ख़त्मा हो जाएगा। तो मुकम्मल तौर पर उनको साइड लाइन लगा दिया है। ये बिलावल भुट्टो की चाल कही जा रही है। इसके बाद बात करते हैं मौलाना फजलुर रहमान के बेटे के साथ जनरल बाजवा की मुलाकात हुई। जनरल बाजवा ने उनको सख्त अल्फाज में लेकिन बड़े लाइट मूड में कहा कि आपके वालिद साहब इसी असम्बली से इलेक्शन लड़े थे, सदारती इंतखाबात के लिए उन्होंने यहीं से वोट लिए थे। अगर वो सदर मुंतखब हो जाते तब तो ठीक था, लेकिन उनको ना काफ़ी वोट मिले, वोट कम मिले, तो ये असम्बलियाँ जाली हैं। हमारा काम है, हमें जो भी हुकूमत ऑर्डर देगी हम उसको पूरा करेंगे, भले वो टिड्डी दिल का मामला हो, भले सैलाब आ जाए, कुदरती आफात आ जाए, यहाँ तक कि नालों की सफाई तक के लिए भी हमें हुकूमत बुलाती है तो हम लब्बैक कहते हैं। हालांकि ये फ़ौज का काम नहीं है और अगर हुकूमत आपकी होती तब भी हम आते। बाकी नैब का चेयरमैन आपने मुंतखब किया, एक दूसरे पे केसेस आपने लगाए, इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन आपने मुंतखब किया, तो हमें इन चीज़ों में ना घसीटा जाए। अब आते हैं नवाज शरीफ की तकरीर के ऊपर। नवाज शरीफ की तकरीर में एक ही बात थी, एक ही मौजू था, इदारों पर हमले कर रहे थे वो। उनकी एक ही कोशिश थी कि पाकिस्तानी फ़ौज को बदनाम किया जा सके, वही जो भारत का एजेंडा है। तो हमारा ये मानना है कि अगर पाक फ़ौज इन मामलात में इन्वॉल्व नहीं होती तो उनको होना चाहिए। अगर बात मुल्क की सलामती पर आती है, नेशनल इंटरेस्ट की बात है, तो वो दुनिया के हर मुल्क की फ़ौज का वो हक है कि वो बीच में इन्वॉल्व हो। देखें, जब डॉन लीग्स होती हैं, पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम किया जाता है, उसके बाद फैटफ की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान का नाम डाला जाता है, ये सब जो है ये अंदरूनी तौर पर बगावत हुई है, तब ही भारत इस सब में कामयाब हो सका है। भारत अकेले कुछ भी नहीं कर सकता था, तो यहाँ पर पाक फ़ौज को इन्वॉल्व होना चाहिए था। इसके अलावा जो फैटफ लेजिस्लेशन वाला मामला है, ये पाकिस्तान की आवाम की तकदीर है। इसमें आप लेजिस्लेशन करने से कैसे रोक सकते हैं? पाकिस्तान का नाम आप ब्लैक लिस्ट में कैसे डलवा सकते हैं? तो ये कौमी सलामती के मामलात हैं, इसमें इस्टेब्लिशमेंट को इन्वॉल्व होना चाहिए। सारी दुनिया के तमाम ममालिक में इस्टेब्लिशमेंट अपना रोल अदा करती है। हर मुल्क को उसकी रियासतें चला रही हैं, हुकूमतें तो आती जाती रहती हैं। हुकूमत पर आप मुकम्मल तौर पर नहीं छोड़ सकते कि आपका मुल्क बेच कर चले जाएं। ख़ास तौर पर नवाज शरीफ के इस बयान को कि पाकिस्तानी फ़ौज की वजह से पाकिस्तान दुनिया में तन्हा होकर रह गया है, इस बयान को भारतीय मीडिया बहुत ज़्यादा उछाल रहा है, पूरी दुनिया में इस बयान को फैला रहा है। आप नीचे क्लिप्स देखते जाएं कि भारतीय अखबारात क्या कह रहे हैं और पूरी दुनिया में ये मैसेजेस पहुँच रहे हैं। ख़ास तौर पर यह बयान कि पाकिस्तानी फ़ौज की वजह से तन्हा होकर रह गया है, तो पाकिस्तान तो आपके वक्त में तन्हा होकर रह गया था। आपकी जो स्ट्रेटजी है कि इमदाद लेते रहो और अमेरिका को इजाज़त दो कि वह आप पर ड्रोन हमले करती रहे, आपकी आवाम को मारती रहे। अगर आपकी फ़ौज इस पर एतराज़ करे तो आप कहेंगे कि पाकिस्तान फ़ौज की वजह से हम अमेरिका से कट कर रह गए हैं। ऐसा नहीं है। हमने डिक्टेशन लेना बंद कर दी, हमने आंखें दिखाना शुरू कर दी, तो हमारे ताल्लुकात अमेरिका के साथ बराबरी पर आ चुके हैं। दूसरी तरफ ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे हो गए हैं, अफ़गानिस्तान के साथ अच्छे हो गए हैं,
بھارت کے جو ہمسائے تھے، خاص طور پر بنگلہ دیش کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہو چکے ہیں، صرف سعودی عرب سے ہم نے تھوڑا سا پاؤں پیچھے کیا ہے، اس کی بھی بہت بڑی وجہ تھی۔ بہت بڑی گیم کھیلی جا رہی تھی پاکستان کے خلاف، پاکستان کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ تو پاکستان کو یہ جو اپنی نئی فورن پالیسی لے کر آیا ہے، اپنی جو اسٹریٹجی پاکستان نے چینج کی ہے، اس میں پاکستان کی فوج کی اور وزیر اعظم عمران خان کی بہت محنت لگی ہے، جس کے نتائج ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج پاکستان جو واقعی میں تنہا ہوتا تھا، آج پاکستان سب کا دوست ہے اور بھارت تنہا ہے۔ بھارت کا ساتھ دینے والا اس خطے میں کوئی بھی نہیں ہے، بھارت اکیلا کھڑا ہوا ہے۔ آج آپ بھارت کا حال دیکھ لیں، آپ نے تو بھارت کو سر پر بٹھایا ہوا تھا، لیکن بھارت آپ کو پوچھتا بھی نہیں تھا، آپ کشمیر کا نام نہیں لے سکتے تھے، آپ کسی ملک کو کچھ نہیں کہہ سکتے تھے، آپ صرف امداد لے سکتے تھے۔ تو اگر ہر ملک سے آپ نے ڈکٹیشن لینی ہے، اپنے ملک کا وقار نہیں رکھنا، اس کو آپ دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات کہتے ہیں، یہ آپ کی فارن پالیسی ہے، تھوڑی بہت امداد لے کر ان کی ہر بات مانتے رہنا، تو وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ اس میں پاکستان واقعی میں تنہا ہو کر رہ گیا تھا۔ پاکستان کو برابری کے تعلقات چاہیے، اور اس میں پاکستان کی فوج اور وزیر اعظم عمران خان کی بہت محنت لگی ہے۔ اب پھر سے یہ آ گئے ہیں پاکستان کو بدنام کرنے، پاکستان کی فوج کو بدنام کرنے، تو یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کو مداخلت کرنی چاہیے۔ اتنی آسانی سے کسی کو آپ کے قومی مفادات کے ساتھ کھیلنے نہیں دینا چاہیے۔ یہاں پہ پاکستانی فوج کی انوالومنٹ ضروری ہے۔ اب آتے ہیں گلگت بلتستان والے معاملے پہ۔ کئی لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر گلگت بلتستان کو ایکسیپٹ کر لیا، اس کو 5واں صوبہ بنا لیا، تو پھر تو ہمارا کشمیر پر کلیم ختم ہو جائے گا، پھر تو بات ختم ہو جائے گی، کشمیر ہمارے ہاتھ سے چلا جائے گا۔ اپوزیشن بھی یہی کہہ رہی ہے، لیکن ریاست یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ گلگت بلتستان کو 5واں صوبہ بنانا ہے۔ آپ کو ڈیٹیل بتاتے ہیں، آپ کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ گلگت کو صوبہ بنانا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ وہاں پر بھارت بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے، وہاں پہ فرقہ واریت پھیلا رہا ہے، فسادات کریٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بغاوتی گروپس بنانا چاہتا ہے، جو کام اس نے بلوچستان میں کیا۔ تب تو خیر ہم افغانستان کی وار میں پھنسے ہوئے تھے، اب وہی کام وہ گلگت میں کرنا چاہتا ہے۔ اور گلگت میں کیوں؟ کیونکہ گلگت سی پیک کا گیٹ وے ہے۔ چین بھی یہی چاہتا ہے کہ پاکستان گلگت کو اپنا صوبہ بنائے، اسے ایک سٹیٹس دے، کیونکہ وہاں سے تو سی پیک شروع ہونا ہے۔ تو ریاست اس لیے یہ فیصلہ کر چکی ہے تاکہ وہ پاکستان کے کنٹرول میں رہے، جو دشمن کی جو سازشیں ہیں ان سے بچا رہے۔ اب بات آتی ہے کشمیر سے ہمارا کلیم ختم ہو جائے گا، تو کشمیر پہ بھارت نے اسرائیلی ماڈل نافذ کیا ہے۔ وہاں پہ انہوں نے کیا کرنا ہے؟ ہمارا کلیم کیا ہے؟ ہمارا کلیم یہ ہے کہ کشمیری عوام سے ریفرینڈم کرایا جائے، اور وہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے بھارت کے ساتھ رہنا ہے یا پاکستان کے ساتھ رہنا ہے یا آزاد رہنا ہے۔ تو وہاں پہ بھارت اب وہ کام کر رہا ہے جو اسرائیل نے فلسطین میں کیا تھا، وہاں پہ ہندوؤں کو آباد کر رہا ہے، 1 کروڑ سے زائد ہندوؤں کو وہاں پر آباد کرنا ہے، بہت اچھے پیکیجز دینے ہیں، مراعات دینی ہے کہ اگر آپ کشمیر میں رہیں گے تو آپ کو یہ مراعات ملے گی، اچھی نوکریاں ملیں گی۔ تو وہاں پر جب 1 کروڑ سے زائد ہندو آباد ہو جائیں گے، اس کے بعد UN میں یہ مسئلہ چلا جائے گا، ریفرینڈم کرا لیں، ہندو کہیں گے ہم نے تو بھارت کے ساتھ رہنا ہے، تو مسئلہ یہاں پر ختم ہو جائے گا، اور ہم گلگت کو اور کشمیر کو ان پر رسک لے کر بیٹھے رہیں گے۔ ہم نے جو کشمیر کو آزاد کرنے کی اسٹریٹجی بنا لی ہے، اب کشمیر اسی اسٹریٹجی سے آزاد ہوگا۔ اب کشمیر کو UN آزاد نہیں کرائے گی، اور وہ اسٹریٹجی شروع ہو چکی ہے۔ جو چین نے لداخ میں جو کارروائی شروع کی ہے، وہ ایک سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ تو پاک فوج جانتی ہے کہ اسے کیا کرنا ہے، کب کرنا ہے، حکومت پاکستان جانتی ہے فارن پالیسی کیسے چلانی ہے، اور بہت اچھے سے چلا رہے ہیں۔ اگر آپ گلگت والے معاملے کو سمجھ چکے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو کمنٹس میں بتائیں، ہم اس پر ایک پوری تفصیلی ویڈیو آپ کو بنا کر بتائیں گے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔